बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साकिब बशीर। नाजरीन, उस्मान मिर्ज़ा केस से मुतल्लिक आज बात करेंगे। E11 में लड़के और लड़की पर जिनसी तशद्दुद का ये केस है। 6 जुलाई को इसकी वीडियो सामने आई थी और एक्चुअल जो ये वाक़या था ये 18 और 19 नवंबर की दरमियानी जो है वो शब उसका था, लेकिन 7 माह के बाद ये वीडियो सामने आई थी। 6 जुलाई को वायरल हुई थी और उसके बाद 7 मुलजमान को पुलिस ने गिरफ़्तार किया था और उसके खिलाफ ट्रायल जो है वो एडिशनल सेशन जज अता रबानी इस्लामाबाद की कचहरी में इस ट्रायल को आगे बढ़ा रहे हैं। और ये इस केस का स्पीडी ट्रायल जारी है क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 2 माह में इस केस का फैसला करने का ऑर्डर कर रखा है। अब इसमें बड़ी अहम एक पेशरफ्त सामने आई है और इसको अगर आप पुलिस की नाअहली कहें तो ज़्यादा बेहतर होगा कि जो इन्वेस्टिगेशन में जो सामने आई और उसके बाद जो अदालत के सामने कैसे आई। जो आसिम गफ़ार हैं, मुद्दई हैं इस केस में और SHO थे 6 जुलाई को थाना गोरला के आसिम गफ़ार, वो उनका बयान हुआ एडिशनल सेशन जज अता रबानी साहब के सामने। जो गवाहों के बयान हैं वो हो रहे हैं, तो उस बयान हुआ और उसके बाद जरा जो है उस पर की जो उस्मान मिर्ज़ा है मरकज़ी मुलज़म, उसके वकील जावेद इकबाल वैंस और दूसरा जो मुलज़म है उमर बिलाल मरवत, उसके जो वकील है जो शेर अफजल मरवत सीनियर वकील है, उन्होंने इस पर जरा की और उस जरा के दौरान ये चीज़ें सामने आई हैं जो आपके सामने मैंने रखनी है। बड़ी मेरे ख्याल में नाअहली है। इस केस के पूरे जो केस है उस पर तो इसका इम्पैक्ट नहीं आएगा, लेकिन जो भत्ते की दफात इस केस में लगाई गई हैं, मतलब भत्ते का जो जुर्म साबित होना या ना होना, उससे बड़ा इसका लिंक है। बाकी वीडियो में जो नज़र आ रहा है उसकी सारी चीज़ें जो है वो अलग है, लेकिन भत्ते इससे ताल्लुक है इसका, इस मालूमात का और इस इंफॉर्मेशन का जो आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ और जिसमें पुलिस की जो नाअहली है वो सामने आई है। जो इन दोनों जो मुलजमान के वकला हैं उन्होंने जरा की, उस जरा में ये सामने आया कि जो मुहिब है उसने उस पर जो इल्ज़ाम है पुलिस का इन्वेस्टिगेशन में सामने आया कि उसने 70,000 रुपये भत्ता लिया उन लड़के और लड़की से। ये जो वीडियो बन गई तो इस वीडियो में वो उनको ब्लैकमेल करते रहे और उसके बाद भत्ता लेते रहे। तो 70,000 रुपये का भत्ता पुलिस का ये कहना था कि उसने लिया और वो भत्ते की रकम मुहिब के जो मुतलका जगह है उसके घर से जो है वो बरामद हुई, वो रिकवरी जो है पुलिस ने डाली। और दूसरा मुलजिम था वो उमर बिलाल मरवत, उस पे ये इल्ज़ाम है, ये पुलिस का इल्ज़ाम है कि उसने 1 लाख रुपया भत्ता लिया और वो भत्ते की डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो पुलिस कहती है कि मरकज़ी मुलज़म उस्मान मिर्ज़ा समेत तमाम मुलज़मान पर डिस्ट्रीब्यूशन भी होती रही। तो 1 लाख रुपया भत्ता पुलिस का ये कहना है कि इस मुलज़म ने लिया और ये ब्लैक मेलिंग की बुनियाद पर लिया गया। तो जब जो आसिम गफ़ार हैं उसकी जरा हो रही थी, उस जरा के दरमियान पहले जो मुलज़म है मुहिब, जो मरकज़ी मुलज़म है उस्मान मिर्ज़ा, उसके वकील जावेद इकबाल वैंस साहब ने मुहिब के हवाले से कहा कि उस पर जो 70,000 रुपये रिकवरी पुलिस ने डाली है कि वो भत्ते की रकम है तो उस रिकवरी को खोला जाए। तो पुलिस के जो अदालत के सामने वो जो सील थी जिसमें 14 नोट थे 5-5 हज़ार रुपये के, उस सील को खोला गया। वो स्टेपलर थी उसके ऊपर लिखा हुआ था, उस स्टेपलर को जो पिन लगी हुई थी उनको खोला गया। तो खोलने के बाद उन पर जो रकम होती है रिकवरी की रकम, पुलिस उसका जो नंबर है वो अपनी ज़िमनी रिपोर्ट में लिखती है। पुलिस की ज़िमनी रिपोर्ट में वो नंबर लिखे होते हैं कि इतने नोट हैं, वो नोट की तादाद और 14 नोट हैं तो उनके नंबर ये हैं। तो इन 14 नोट को उस ज़िमनी रिपोर्ट से जब टैली किया गया तो 14 के 14 नोट जो है वो उससे मैच नहीं कर सके। इसकी जो कानूनी पोजीशन क्या होगी मैं आगे चलकर आपको बताता हूँ। ये जब हुआ तो ये अदालत को फिर लगवाया गया कि ये 14 के 14 नोट के नंबर तादाद मैच की, नंबर मैच नहीं किए। तो इस हवाले से मैंने पूछा तो ये होता कैसे है, तो ये बताया गया कि पुलिस जब जो है वो भत्ते की रकम इस तरह की चीज़ रिकवर करती है तो एक रिकवरी मेमो बनता है। उस रिकवरी मेमो में उस रिकवरी के बाद लिखा जाता है कि ये चीज़ें हमने और उसका ये नंबर है। तो ये नंबर कैसे जो है वो मैच नहीं किए, तो ये अब पुलिस पे बड़ा वो सवाल है इस हवाले से कि ये क्यों नंबर जो है वो मैच नहीं किए। फिर दूसरा जो मुलजिम है शेर अफजल मरवत, उसकी जानिब से वकील थे उमर बिलाल मरवत। तो उमर बिलाल मरवत पे 1 लाख रुपए भत्ते का वो इल्ज़ाम है। तो 1 लाख रुपए उन्होंने भी जब जरा कर रहे थे तो उन्होंने कहा जी 1 लाख रुपए का जो वो सील है उसको खोलें। तो उसको खोला गया, वो पिन्ने हटाई गई।
جو ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی کی کورٹ میں، تو 1 لاکھ روپے کی جتنی بھی وہ 20 جو نوٹ تھے 5-5 ہزار روپے کے، اس کو جو ضمنی رپورٹ تھی، اس ضمنی رپورٹ میں اس نمبر لکھے ہوئے تھے ان جو نوٹ تھے ان کے، تو ان کے ساتھ میچ کیا گیا، تو ایک نوٹ بھی اس کا نمبر جو ہے وہ میچ نہیں کیا۔ تعداد ڈیفینیٹلی جو تعداد ہے وہ میچ کر رہی ہے، لیکن نمبر جو ہے اس کے ساتھ میچ نہیں کیا۔ دوسرے لفظوں میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ 1,70,000 روپے کی جی بھتے کی رقم پولیس نے 2 ملزمان پر ڈالی کہ وہ ملزمان لیتے تھے اور ڈسٹریبیوٹ کرتے تھے مرکزی ملزم اور دیگر ملزمان کے ساتھ، تو 1,70,000 روپے کی رقم اس ریکوری میمو کے ساتھ میچ نہیں کی، اس کے نوٹوں کے نمبر میچ نہیں کیے۔ تو اس پر جب قانونی طور پر میں نے مختلف اپنے فوجداری کے ماہرین وکلا سے پوچھا کہ اس کا قانونی طور پر اسپیسیفکلی جو بھتے کی دفعات لگی ہوئی ہیں کہ اس کا امپیکٹ کیا ہو سکتا ہے، تو انہوں نے کہا کہ اس کا ڈائریکٹلی فیصلہ جو اس کا فائدہ ہے وہ ملزمان کو ہوگا، ملزمان جو ہے وہ بینیفیشری ہوں گے ڈیفینیٹلی، کہ جب رقم کی نوٹوں کی وہ پولیس ضمنی کے ساتھ وہ میچ ہی نہیں کر رہے، تو اس کا فائدہ جو ہے وہ ملزمان کو ہوگا۔ تو اس میں یہ بڑا امپورٹنٹ فیکٹر جو ہے وہ سامنے آیا ہے، اور اللہ عدالت نے اس کو اپنے اس جو عدالت جو ہے وہ اس میں جو چل رہے ہیں جتنے بھی گواہوں کے بیانات جرا چل رہی ہے چیزیں، تو اس میں عدالت نے نوٹ بھی کر لیا ہے، وکلا نے نوٹ بھی کرا دیا ہے۔ ایف آئی اے کی جو رپورٹ ہے وہ بھی بڑی انٹرسٹنگ ہے، وہ آپ کے ساتھ میں آئندہ کسی ویڈیو میں شیئر کروں گا کہ اس میں بھی بڑی امپورٹنٹ چیزیں جو ہے وہ سامنے آئی ہیں۔ اس میں جو کیس اب چل رہا ہے اس کی تھوڑی سی تفصیلات میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ حسن جاوید شہرت جو ہیں وہ مدعی کے لڑکے اور لڑکی کے وکیل ہیں، پبلک پراسیکیوٹر ہیں حسن عباس، وہ عدالت میں اسسٹ کر رہے ہیں، وکیل جو ہے وہ ملک اخلاق اوان اور دیگر جو ہے وکلا عدالت کے سامنے وہ پیش ہو رہے ہیں۔ اس میں تقریباً 8 جو ملزمان ہیں ان کے جو بیانات ہیں وہ قلم بند ہو چکے ہیں، ان میں جو زیادہ تر پر جو جرح تھی وہ بھی ہو چکی ہے۔ ملزمان کو جو رستے ہیں وہ بند ہونے کی وجہ سے ملزمان کو عدالت میں پیش نہیں کیا گیا، تو اڈیالہ جیل میں جو ملزمان تھے تمام کی مرکزی ملزم عثمان مرزا سمیت تمام کی حاضری جو ہے وہ لگائی گئی۔ ایک اور بات جو جاوید اقبال وینس جو اپنے ملزم سے پوچھ رہے تھے، تو ملزم نے کہا جی 6 جولائی کو مجھے I-9 تھانے میں بلایا گیا اور وہاں پہ میں تھا اور وہاں پہ کسی اور کیس کے سلسلے میں تھا، اور اس کے بعد جو عاصم غفار ہے SHO تھانہ گولڈا وہاں پہ آئے اور انہوں نے کہا مجھے گرفتار کر لیا، گرفتاری جو ہے وہاں پہ ڈالی گئی۔ 6 جولائی کا یہ واقعہ ہے۔ اس کے بعد اس میں جو اب گواہان ہیں ان کی گواہان مین جو گواہ ہے اس میں اب تفتیشی افسر جو ہیں وہ شفقت وہ اور ایک اور تفتیشی افسر ہے وہ، اس کے علاوہ جو وکٹمز ہیں 2 جو متاثرہ لڑکا اور لڑکی، ان کے گواہ جو ان کی گواہیاں رہتی ہیں، اس کے بعد ان پہ جرح ہوگی اور اس کے بعد جو معاملہ جو ہے وہ آگے بڑھے گا۔ لیکن ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی بڑا سپیڈی اس کیس کو آگے لے کر چل رہے ہیں اور اس کو بالکل التوا نہیں دے رہے۔ 4 نومبر کو اب اس کیس پر سماعت ہوگی اور اس کو یقینی طور پر اس روز کافی چیزیں جو ہے وہ آگے بڑھیں گی، اور میرا یہ خیال ہے ایک نیکسٹ 4 نومبر اور ایک اور سماعت شاید ہو، اس سماعتوں میں جو گواہیاں ہیں اور ان پر جرح جو ہے وہ مکمل ہونے کا امکان جو ہے وہ موجود ہے۔ 2 اسسٹنٹ کمشنرز کو عدالت نے کہا ہے کہ 4 نومبر کو وہ گواہی کے لیے وہاں پہ آئیں۔ تو یہ تھی ناظرین عثمان مرزا کیس سے متعلق بڑی اہم اپڈیٹ تھی، وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا ضروری تھا۔ آئندہ 4 نومبر کو بھی جو سماعت ہوگی اس کی بھی اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ جو نوٹوں کی جو میچ نہ کرنے والا معاملہ یہ خالصتاً بھتے کے دفعات کے ساتھ ہے، جو باقی دفعات ہیں اس کے ساتھ اس کا لنک نہیں بنتا، باقی جو دفعات ہیں اس کا الگ الگ جو ہے وہ عدالت ظاہر سی باتیں دیکھ رہی ہے کہ وہ اس کو کیسے جو ہے وہ، لیکن بھتے کی دفعات میں جو جرم ثابت ہوتا ہے اور سزا ہو سکتی ہے اس میں ملزمان کو فائدہ ہو سکتا ہے قانونی طور پر۔ تو یہ تھی ناظرین آج کی ہماری ویڈیو، اس پہ آپ کمنٹ ضرور کیجیے گا، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ بہت شکریہ۔